वेलकम टू आवर चैनल। अस्सलामुअलैकुम वीवर्स। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको मेरी मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोस मिलती रहें। शुक्रिया। आज मैं आपको जो वाक़या सुनाने जा रही हूँ वो है हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का वाक़या। तो चलें आए अपनी वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर बीवी के पास एक दिन रहते, बाकी अज़वाज मुतहरात अलबत्ता बारी वाली ज़ोजा के पास इकट्ठी हो जाती। एक दफ़ा हज़रत आयशा की बारी थी जब हज़रत ज़ैनब इब्ने माजा की रवायत के मुताबिक बिला इजाज़त उनके हुजरे में दाखिल हुईं। आपको मालूम न था कि हज़रत ज़ैनब मौजूद हैं। अंधेरे में आपने इनकी तरफ हाथ बढ़ाया ताकि हज़रत आयशा बोलीं, ये ज़ैनब है। आपने हाथ खींच लिया। इस पर इन दोनों में तकरार होने लगी और इनकी आवाज़ें बुलंद हो गईं। इधर नमाज खड़ी होने लगी तो हज़रत अबू बकर ने आपको बुला लिया। हज़रत आयशा बोलीं, अभी नमाज अदा करने के बाद मेरे वालिद मुझे खूब डांटेंगे। ऐसा ही हुआ। हज़रत अबू बकर ने इन्हें सख्ती से डांटा। तुम हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इस तरह बोलती हो। एक बार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा के पास आए तो उन्होंने पूछा, आज कहाँ रहे? फरमाया, ए हुमैरा, उम्मे सलमा के पास था। कहा, उम्मे सलमा से आपका जी नहीं भरता? मुझे बताएं, अगर आप एक वादी के दो किनारों पर उतरें, एक से घास चुरा ली गई हो और दूसरे किनारे पर कोई घास खाने वाला ही ना हो, आप जानवर कहाँ चुराना चाहेंगे? फरमाया, वो जिसका सब्ज़ा चखा ना गया हो। मैं आपकी दूसरी औरतों की तरह नहीं, मेरे अलावा हर औरत दूसरे मर्द के पास रही है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुरा दिए। शाह रोम मकूकस ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक कप्ती बांदी हदिया की। हज़रत आयशा कहती हैं कि वो हामिला हुई तो मुझे परेशानी लग गई। इब्राहीम की वलादत हुई लेकिन मारिया को दूध ना आता था। आपने बच्चे के लिए दूध देने वाली भेड़ खरीदी जिसका दूध पीकर वो मोटा और सुर्ख़ सफ़ेद हो गया। एक दिन आप इब्राहीम को अपनी गर्दन पर उठा कर लाए और पूछा, आयशा, बच्चे की मुझसे मुशाबहत के बारे में क्या ख्याल है? मैंने सोतापे की वजह से कहा, मुझे तो आपसे कोई मुशाबहत नज़र नहीं आती। फरमाया, बच्चे की सेहत के बारे में क्या कहती हो? मैंने कहा, जो भेड़ों का दूध पीता हो वो ऐसे ही हो जाता है। हज़रत आयशा फरमाती हैं, मैं इन औरतों से चिढ़ती थी जो अपना आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिबा कर देती थीं। मैं कहती थी, भला कोई औरत अपने तेई हिबा कर सकती है? जब अल्लाह ताला ने ये आयत उतारी, ए नबी, अपनी बीवियों में से जिसको चाहे अलग रखें और जिसे चाहें अपने पास रखें और जिसे चाहें अलग करने के बाद वापस बुला लें, इसमें भी कोई हर्ज नहीं। तो मैंने कहा, मुझे लगता है कि आपका रब आपकी ख्वाहिश पूरी करने में जल्दी करता है। इब्ने हिजर कहते हैं, कई सहाबियात ने अपनी जान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बख्शी मगर आप किसी एक को निकाह में ना लाए क्योंकि ये आपकी मंशा पर मौकूफ़ था, बशर्त ये कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको अपने निकाह में लाना चाहें। सूरतुल अहज़ाब। इब्ने हिजर ने हज़रत मैमूना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के वाहबा होने पर का भी रद्द किया है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत सौदा बिनते ज़मा ने अपनी बारी का दिन हज़रत आयशा को दे दिया था। चुनांचे हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा के यहाँ 2 दिन क़याम फरमाते। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि सौदा के अलावा कोई औरत ऐसी नहीं कि मेरा उस जैसे तौर तरीके इख्तियार करने को दिल चाहे, मगर इनमें भी तंदी थी। एक बार हज़रत सफ़िया बिनते हय्या और हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा में झगड़ा हुआ। दोनों ने एक दूसरे के बाप को बुरा भला कहा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुना तो फरमाया, सफ़िया,
تم ابو بکر کو گالی دے رہی ہو؟ حضرت عمر فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج آپس کے رشک و رکابت کی وجہ سے آپ سے روٹھ گئیں تو میں نے ان سے کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہیں طلاق دیں تو بڑی امید ہے کہ ان کا رب انہیں بدلے میں تم سے بہتر بیویاں دے دے، تو اسی مضمون کی آیت نازل ہو گئی۔ ایک سفر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جانے کے لیے حضرت عائشہ اور حضرت حفصہ کے نام قرعہ نکلا۔ رات کے سفر میں گفتگو کرنے کے لیے آپ حضرت عائشہ کو اپنے ساتھ رکھتے تھے۔ حضرت حفصہ کو اس پر رشک آیا۔ انہوں نے حضرت عائشہ سے کہا تم میرے اونٹ پر سوار ہو جاؤ اور میں تمہارا اونٹ پکڑ لیتی ہوں، دیکھتی جاؤ کیا بنتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت عائشہ کے اونٹ کے پاس گئے اور حضرت حفصہ کو سلام کیا۔ رات بھر کے سفر کے بعد پڑاؤ کا وقت آیا تو حضرت عائشہ آپ سے دور رہ گئیں۔ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شکوہ تو نہ کر سکتی تھیں، اسی لیے زمین پر اترتے ہی اپنے پاؤں ازخر گھاس میں ڈال دیے جس میں سانپ بچھوؤں کا بسیرا ہوتا ہے، اور رنج کے باعث دعا کرنے لگی اے رب ڈسنے کے لیے مجھ پر کوئی سانپ بچھو ہی مسلط کر دے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی زوجہ حضرت عائشہ کے پاس آئے۔ اتنے میں ایک دوسری بی بی حضرت زینب نے کھانے پر رکابی بھیجی۔ حضرت عائشہ نے جس کے ہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے لانے والے خادم کے ہاتھ پر ایک ضرب لگائی تو رکابی گر کر ٹوٹ گئی۔ آپ نے رکابی کے ٹکڑے اور گرا ہوا کھانا اکٹھا کیا اور فرمایا تمہاری اماں ام المؤمنین کو رشک آ گیا تھا۔ خادم کو روک کر آپ نے گھر سے نئی رکابی دے کر رخصت کیا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ ایک رات سوتے وقت میرا جسم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جسم سے مل گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا عائشہ کیا تم مجھے اس رات رب کی عبادت کی اجازت دیتی ہو؟ میں نے کہا واللہ مجھے آپ کا قرب پسند ہے، تاہم میں آپ کی خواہش کو ترجیح دیتی ہوں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیام کیا اور رو رو کر قرآن پاک کی تلاوت کی حتیٰ کہ آپ کے کندھے مبارک بھیگ گئے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹھ کر تلاوت کرتے رہے حتیٰ کہ آپ کے پہلو آنسو سے تر ہو گئے، پھر لیٹ کر تلاوت کی اور روتے رہے حتیٰ کہ زمین تر ہو گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جب حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ آئے تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے والدین آپ پر قربان، اللہ نے آپ کے آئندہ اور گزشتہ کے تمام گناہ معاف نہیں کر دیے۔ فرمایا پھر میں شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ اللہ تعالیٰ نے مجھ پر اس رات کی آیت نازل فرمائی، یعنی آسمان و زمین کی پیدائش میں دن رات کی گردش میں اہل عقل کے لیے نشانیاں ہیں جو اللہ کا ذکر کھڑے بیٹھے ہیں اور لیٹے ہر حال میں بجا لاتے ہیں، اور وہ زمین و آسمان کی پیدائش پر غور و فکر کرتے ہیں اور کہتے ہیں اے ہمارے پروردگار تو نے یہ سب کچھ باطل پیدا نہیں کیا، تو پاک ہے، ہمیں آگ کے عذاب سے نجات عطا فرما۔ اللہ پاک ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین۔ شکریہ۔